खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब पाकिस्तान के दुश्मनों की खैर नहीं। पाक फौज के सब्र का पैमाना जवाब दे गया। रियासत ने अब फैसला कर लिया है कि अमन दुश्मनों को चुन चुन कर न सिर्फ ठिकाने लगाया जाएगा बल्कि इनके तमाम साथियों को भी घर में घुसकर मारा जाएगा। अब दहशतगर्दी अफगान सरजमीन से हो या किसी और मुल्क से, अब मजीद लाशें नहीं उठाई जाएगी। हजारों अफराद की जानों की कुर्बानी के बदले हासिल किया जाने वाला अमन बर्बाद नहीं करने दिया जाएगा। मामला कुछ यूं है कि एक तरफ पाक अफगान सरहद पर बाड़ लगाने का तनाज़ा अब न सिर्फ तूल पकड़ता जा रहा है बल्कि शिद्दत भी इख्तियार कर रहा है, वहीं दूसरी जानिब दहशतगर्द तंजीम कालादम TTP की कार्रवाइयां भी बढ़ रही हैं। आज होने वाली ताज़ा कार्रवाई में मुल्क दुश्मन दहशतगर्दों ने घात लगाकर पाक फौज के जवानों पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के 4 बेटे मादरे वतन पर कुर्बान हो गए। पाक फौज के 4 जवान तो शहीद हुए, लेकिन इसके रद्द अमल में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई करते हुए 2 दहशतगर्द कमांडर्स को भी मौत के घाट उतार दिया। न सिर्फ दोनों कमांडर्स को जहन्नुम वासिल करके अपने शहीदों का इंतकाम लिया गया, बल्कि ये वाजे कर दिया गया कि अगर हम कुछ नहीं कहते तो इसे हमारी कमजोरी हरगिज ना समझा जाए। अगर हम अमन की ख्वाहिश रखते हैं तो इसलिए कि बेगुनाहों का खून बहने से बच सके, लेकिन अगर अमन की इस ख्वाहिश को कमजोरी समझने की गलती की तो फिर वो हशर होगा कि दुनिया याद रखेगी। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान की जानिब से लगाई जाने वाली बाढ़ उखाड़ने के बाद से शुरू होने वाला तनाज़ा अब बढ़ता जा रहा है। कुछ लोगों की पूरी कोशिश और ख्वाहिश है कि किसी तरह पाकिस्तान की फौज और तालिबान को आपस में लड़वाया जाए, लेकिन अभी तक पाकिस्तान की जानिब से कोई सख्त रद्द अमल नहीं दिया गया। दरअसल अमेरिका और भारत के कठपुतली अशरफ गनी एंड कंपनी के बहुत से वफादार सिर्फ जान बचाने के लिए तालिबान के काबुल पर कब्जे के बाद इनके साथ मिल गए। अब जो मुनाफिकीन की खसलत होती है कि वो सामने से आपके साथ होते हैं, लेकिन मौका मिलते ही पीठ पर वार करने से हरगिज नहीं चूकते। ऐसा ही कुछ ये बहरूपिये करना चाहते हैं। सरहदी इलाकों में तैनात ये अशरफ गनी के हवारी पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान गलत फहमियां इस कदर बढ़ाना चाहते हैं कि दुनिया में अफगानिस्तान का वाहिद हिमायती मुल्क पाकिस्तान भी तालिबान से बदजन हो जाए और दोनों में तनाज़ात इस हद तक बढ़ जाए कि एक बार फिर भारत, अमेरिका और मगरबी ममालिक को अफगानिस्तान में अपना गंदा खेल खेलने का मौका मिल सके। दोस्तों, इस ताज़ा हमले में किस मुल्क की सरजमीन इस्तेमाल हुई, कौन सी एजेंसी ने हमला आवरों को टारगेट दिया, ये सारा क्या मामला है, इस पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, साल 2021 के आखिरी रोज अमन दुश्मनों की जानिब से पाक फौज पर एक बड़ा हमला किया गया। न सिर्फ पाक फौज को लहूलुहान कर दिया गया, बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ TTP ने एक तरह से ऐलान जंग किया। इस हमले के बाद ही पाकिस्तान की असली क़यादत सर जोड़कर बैठ गई और फैसला किया गया कि अब इन अमन दुश्मनों से इन्हीं की जबान में बात की जाएगी। मुल्क भर में अफवाज पाकिस्तान ने झाड़ू फेरने का फैसला कर लिया है। कराची से खैबर और महरान से बूलान तक शहर शहर टारगेटेड और कोम्बिंग ऑपरेशन किए जाएंगे। न सिर्फ इन दहशतगर्दों का सफाया किया जाएगा, बल्कि इनके सहूलतकारों और चट्टे बट्टों को भी इनके बिलों से घसीट कर निशाने इबरत बनाया जाएगा। दोस्तों, ये तो हमारा अंदरूनी मामला है कि मुल्क में बैठे सहूलतकारों से हम निपट लेंगे, लेकिन दूसरा अहम तरीन इशू ये है कि जो दहशतगर्द सरहद पार से हमला करते हैं और फिर वापस सरहद पार चले जाते हैं, उनसे निपटने के लिए क्या करना है। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को वाज़े और 2 टोक पैगाम दे दिया है कि बार बार अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले किए जा रहे हैं। अब हमारा सब्र जवाब दे गया है। आपकी हुकूमत के पास भी जो हनीमून पीरियड था वो गुजर गया। अब ऐसे नहीं चलेगा। अब अफगान तालिबान को TTP के दहशतगर्दों के खिलाफ हर सूरत एक्शन लेना होगा, क्योंकि ये तो हो नहीं सकता कि TTP के दहशतगर्द सरहदी तालिबान फोर्सेस की इजाजत या मर्जी के बगैर आकर हमला कर सके और वापस चले जाए। अब जहन में यही सवाल पैदा होता है कि या तो सरहदी तालिबान फोर्सेस जानबूझकर मुजरिमाना गफलत का मुजाहरा कर रही हैं, या फिर वो दहशतगर्दों की पुष्टपनाही कर रही हैं। तालिबान के अफगानिस्तान का इक्तदार संभालने के बाद इन्होंने TTP और पाकिस्तान के दरमियान सालसी की कोशिश की। 1 माह के लिए सीज फायर भी हुआ, लेकिन अमलन इस पर अमल दरामद ना हो सका। तालिबान की जानिब से ऐलान किया गया था कि अफगान सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, और अगर TTP ने पाकिस्तान पर हमले के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल की तो हम इन्हें रोकेंगे, लेकिन ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। 11 सितंबर 2021 वो दिन था
جب کالعدم ٹی ٹی پی نے یک طرفہ طور پر سیز فائر معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس کے بعد 31 دسمبر تک ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے پاکستان میں 46 حملے کیے، یعنی 20 روز میں سیکیورٹی فورسز پر 46 حملے کیے گئے۔ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کوئی بھی فوج کب تک اور کتنی دیر تک یہ سب برداشت کر سکتی ہے۔ آخر صبر اور ضبط کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ یہی نہیں، سال 2021 کا ماہ ستمبر پاک فوج کے لیے ستمگر ثابت ہوا۔ اس مہینے میں سیکیورٹی فورسز پر 37 اٹیک کیے گئے، لیکن اب پاکستان کی جانب سے واضح اور دو ٹوک پیغام دے دیا گیا ہے کہ جتنا ہم آپ کو مارجن دے سکتے تھے دے دیا۔ اب ہم افغان سرزمین میں گھس کر بھی کارروائی کریں گے اور دہشت گردوں کو ان کے بلوں سے نکال کر جہنم کا ایندھن بناتے جائیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر پاکستانی فورسز افغان سرزمین کے اندر گھس کر کارروائی کرتی ہیں تو افغان طالبان کی جانب سے شکوہ کیا جاتا ہے کہ آپ خود کوئی ایکشن نہ لیا کریں، ہمیں بتایا کریں، ہم خود ان سے نمٹ لیا کریں گے اور آئندہ اسی امر کو یقینی بنائیں گے کہ افغان سرزمین آپ کے خلاف استعمال نہ ہو سکے۔ ناظرین گرامی، آج کی خبر یہ ہے کہ شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں پاک فوج نے ISI کی جانب سے فراہم کی گئی خفیہ اطلاع پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا اور ایک امن دشمن کو زندہ گرفتار کر لیا، جبکہ بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ جب پاک فوج کے جوان اس امن دشمن کو لے کر نامعلوم مقام کی جانب جا رہے تھے تو اس وقت گھات لگائے بیٹھے دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز پر اندھا دھند گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ علاقہ گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونجتا رہا۔ دہشت گردوں نے روایتی بزدلانہ طریقہ اختیار کرتے ہوئے بس حملہ کرتے ہی راہ فرار اختیار کی۔ ملزمان گولیاں برسا کر فوری طور پر رفو چکر ہو گئے۔ حملے میں پاک فوج کے 4 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ شہید ہونے والے اہلکاروں میں بہاولپور سے تعلق رکھنے والے حوالدار منور، لکی مروت کے رہائشی سپاہی ذکا اللہ، کوہاٹ کے رہائشی سپاہی فرحان اور ایبٹ آباد کے رہائشی سپاہی شیراز شامل ہیں۔ دوستو، جیسے ہی دہشت گردوں نے یہ بزدلانہ کارروائی کی، پاک فوج نے فوری طور پر اس کا بدلہ لینے کے لیے ٹانک میں دوسرا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا، جس کے دوران خطرناک دہشت گرد کمانڈر شاہزیب عرف ذاکرہ اور دانیال کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ISPR کے مطابق یہ دونوں دہشت گرد کوئی عام کارندے نہیں بلکہ TTP کے کارندے تھے۔ دہشت گردوں کے پاس ہتھیار اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیوں، ٹارگٹ کلنگ اور اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ ناظرین گرامی، ایک ہفتے پہلے یعنی 24 دسمبر کو بلوچستان کے ضلع کیچ میں سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر ہونے والے دہشت گرد حملے میں 2 فوجی اہلکار شہید ہو گئے تھے۔ ISPR کے بیان میں کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی فورسز ایسے عناصر کی کارروائیوں کو شکست دینے کے لیے پرعزم ہیں جن کا مقصد بلوچستان کے امن، استحکام اور ترقی کو متاثر کرنا ہے، جبکہ 14 دسمبر کو پاک ایران سرحد کے قریب قائم چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کے حملے سے ایک سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گیا تھا۔ حالیہ جاری کی گئی امریکی فارن پالیسی میگزین کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں ہونے والی 90% دہشت گردی کے تانے بانے افغانستان سے جا ملتے ہیں، جبکہ افغانستان میں طالبان کی حکومت آنے کے بعد دہشت گردی میں 54% اضافہ ہوا۔ مگر اب ایسا زیادہ عرصہ نہیں چلے گا، کیونکہ پاک فوج نے اب اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی تیاری کر لی ہے۔ افغان طالبان کو بھی بتا دیا گیا ہے کہ اب پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے۔ اب اگر ہم پر پتھر پھینکا جائے گا تو اس کے جواب میں ہم میزائل داغیں گے، اگر گولی ماری گئی تو پھر ڈرون بھی استعمال کیے جائیں گے۔ بس اب ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ TTP کے دہشت گردوں نے پاک فوج کو چھیڑ کر غلطی کر دی ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز کے ہر جوان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔